मातम करने वाला मैदान माशर रोंदे मातम करने मेरी बारगाह च लै पुत्र रसूल दा कख भी नहीं साडे कोल सिर्फ तेरी मोहब्बत है औखे होया सौखे होया असी तेरी आज़ादारी नहीं छोड़ी सन मुआशी बाईकाट असी बर्दाश्त कीता है साडा पानी बंद कीता नहीं शिया होने दी वजह तो मैं तेरी मोहब्बत नहीं छोड़ी मैं दुकान तो सौदा ना देंदे ये शिया मैं बस्ती चो बाहर कर दिता नहीं मैं निकल गया मेरे रिश्तेदार ठुकरा दिता ही मैं तेरी मोहब्बत नहीं छोड़ी पुत्र रसूल दो भी दिन आया मेरी धियां दियां तलाक लेके मेरे बूहे ते आ गए पहले धियां रखनियां नहीं आलम लाना मैं क्या छड़ जो आलम नहीं लेंदा तेरी मोहब्बत नहीं छोड़ी कोई शय नहीं मेरे को पुत्र रसूल दा तू ही तू अमानी जाई मैं इस वास्ते महंगी पे लेना मेरे को ना नहीं होएगी मैं हुसैन हाँ मैं फिर किदी सिफारिश करा मैं किदा बुआ खड़का मेरा दिल जितनी महंगी देनी से मैं दे दे अगो मेरी मर्जी किसे टोरा ना टोरा मैं रोके कोई ना मैं टोके कोई ना मुल्तान बैठा है फकीर दी नगरी है मां मां दी झोलियां तू जेड़े शियो में तेरी आए सुना फिर आधा हाथ पकड़ के आदि एडे औखे वक्त अज़ादारी करन वास्ते मातम जलूस ताज़िए जुलजना दी खातर इन मोमना घरों कलिया निकल नहीं है बहना लैके निकल उन्हां नाल मावा नहीं होनियां उन्हां नाल बहना नहीं होनियां उन्हां नाल धियां नहीं मैं इस वास्ते पईया नहीं याद मेरा रखी मातमी तेरे बूहे ते आवन तू खाली ना टोरी उन्हां दियां धियां मजदूरां मेरे बूहे ते आवन जिस जन्नत वास्ते मरदा फिरना है पुत्र रसूल ने खरीद के रख लिया और कुतिया मेरे मुल्क नू क्यों जाड़ना है ओ हरामियां गैर मुल्कियां एजेंसियां अगे विक के क्यों बम ब्लास्ट कर अमलौना तो एक बम ब्लास्ट करके घर बैठ गया तेन पता है कितने घर उजड़ गए कितने भैणा दे भेरा कितनी मावां दे बेटे खत्म हो गए कुतिया तेन पता है मां के औखा पुत्र जवान ना बहना दे भेरा मार ना मावां दी झोलियां उजाड़ ना घरां दे चरा गुल कर जन्नत वास्ते मरदा फिरना आ मेरे बादशाह दी फूड़ी ते बह के आओ तबाह का रोन वाली शक्ल बना सादिक इमाम फरमाते हैं वजबत लहुल जन्ना जन्नत वाजिब करके दे दे हैरान होके बंदे पूछे रुन्ना भी नहीं शक्ल ही बनाई है फरमाया नहीं रो सकिया सोचदा तेरे होएगा घर एडा बड़ा ही मुसलमान लुटिया गंदे लोग असी खताकार जैसे तुसी करम नहीं फरमाओगे तो किथे जाओगे बिना बोलते और कोई आसरा जन्नत दे लालचियां जन्नत दे वारसां बड़ा मारे बड़ा मारे मुसलमान छगैरा नहीं मारे हिंदुआ नहीं यहूदियां नहीं काफरा नहीं सिखा नहीं कुछ हाजियों ने मिलके इन्हां कोलों जन्नत लैनी आई तो उसे दरवाजे नूं अग ला दित्ती उसे जन्नत दे मालकां दे दरवाजे जला दिते कुतिया केड़े मुंह नाल तू मैदान माशर उन्हां कोल जन्नत कितना मारे मुसलमान इतना मारे मुसलमान जन्नत दी खातर अली दियां धियां नूं पौने 2 साल बाद वतन आईए सक्का फिरा नहीं मेरा अपना आंसू आ चुका मेरी मजलिस हो चुकी मेरे लो मजलिस हो जाती जिस मेरा अपना आंसू आ अल्हम्दुलिल्लाह जेड़े रह गए हो मैं अज़ाई लहजे च कमैन करा
बानी मजलिस का हुक्म है, उस हुक्म की तामील वास्ते मैं एक वैन कर लगा। कितना मारिया ने जिसले मदीने दे बाहर आके काफिले क़याम कीते ते जज़लम दा पुत्र बशीर मुहारी मदीने दी गलियां चलान कीते। अली दे 18 पुत्रां चों इको बच गया ही मुहम्मद। ये आके बाहर आके वेखे ना नहीं चाहिए बहुत बड़ा काफिला होएगा, बच्चे होंगे, महमल होंगे, शामियाने लगे होंगे, कनातां लगी होंगियां, खैमे होंगे, बहुत बड़ा रश होएगा। मदीने दे बाहर आके इको खैमा वेख्या, उत्ते काला अलम में नाल 3 महमल बजे। फरमाया ते किसी गलत ऐलान कीता है ते कोई भूल गया, ते साडे ही नहीं, साडे ते 53 मामलों दा पूरा है। काला अलम अरब विच उन्हां घरां ते लगदा है जिन्हां दा बदला लैण वाला मर्द कोई ना रहे। ये ते साडे नहीं। एक गल करके वापस मुड़न लगे ने ते मौसम सादात सैन फिजा मथे ते हाथ रखे, अस्सलामु अलैका या बना अमीर अल-मोमिनीन। अमीर अल-मोमिनीन अली दा पुत्र मेरा सलाम। फरमाया ज़ईफ़ा मेरा भी सलाम। एक बारी फिर करो। दूजी बारी सलाम कीता, तीजी बारी क्यों पुत्र अली दा कदी नहीं किसे कीता। फरमाया सारे करदे ने, तुहाडा लहजा साडी फिजा नाल। फरमाया जरा मेरे अल वेखो, हाँ लहजा नहीं फिजा मैं हाँ। हैरान हो के देंदे तेरे नाल ते मेरियां बहनां भी हैं। फरमाया खैमे दे अंदर वेखा, पर्दा हटाया ते 12 बीबियां मिटियां ते मुल्तान वाले एक एक दा 2-2 बारी हनफिया चेहरा वे के रुन्ने ते रो के दिन फिजा उठा 10 इन्ना चो ज़ैनब केड़ी इतना मारे मुसलमान अली दी दियां नु सक्का भिरा ना पहचान। तुहाडा मातम कबूल, तुहाडा मातम कबूल। अली दियां दियां राजी हो इंशाअल्लाह। झोलियां भर के उठो, खाली हुसैन दी अम्मा किसे नु ना टोरे। मैं सदके हो सक्के भिरा ना पहचाने। मेरे इमाम फरमांदे ने ज़ियारत नाहिया पर्दे आला वारस रात रोना ला इमाम। फरमांदे ने मेरा सलाम उन्हां चेहरियां ते जिन्हां दी रंगत मौसम दी शिद्दत बदले, चेहरियां दी रंगत तब्दील हो। अमीर तो अमीर फैमिली है साडे मुल्क विच, गरीब तो गरीब घर है साडे। गुरबत बहुत बड़ा है। मेरा अल्लाह इसको बचाए सारे। ये भी सफेद पोशियां कैम रखी, वो भी घर नहीं जिला सुबह दा है ते रात दा। दिल ते गरीबां ते भी ने, गरीब तू गरीब दी भी धी है, वो भी 5वें-7वें दिन लिबास बदल लेंदा। कितना मारे मुसलमान। 2.25 साल बाद आइए आउन दी मां दे ओही कपड़े आन। कितनी गरीब हो गई बेटी अमीर की, आलिया के एक लिबास में 2 साल। सबके भिरा ना पहचाने। ये मेरी सैन जले 28 रजब दी दीगर मदीने टुरन लगी आई। 3 बचाण दी खातर मदीने काफिला टुरिया। पुत्रों की जोड़ी नाल लै गई आई। 2 धियां मेरी सैन घर छोड़ दी। उन्होंने धियां मेरी सैन फरमाया लो बेटा हूँ अल्लाह के हवाले ते अपने घर का ख्याल करना, बाबा जान का बहुत ख्याल करना, कोशिश करना नाने की कबर का चिराग ना बुझे। वड्डी बेटी का नाम खदीजा है। खदीजा जी अम्मा आलिया। फरमाया ले मेरे पुत्र तू वड्डी है, तू ज्यादा ख्याल करना है। प्यो दादियों साडे बूहे ते मंगण वाले आंदे, उन्होंने तो नहीं ना पता सैयदीन की खातर टूट गए। उन्हें आमना करना है बेटा, किसी सवाल ही खाली तोड़ना है। ये साढ़े दरवाजे ते मंगण वाली कतारां लगी होंदियां, बिन मंगे अता करना है। मंगण वालियां दी इज्जत होती है बेटा, उन्होंने महसूस नहीं कराना। ज्यादा देर किसी सवाल ही ना लग दे। जी अम्मा ठीक है। ये फिर मां टुर गई, बच्चियां वो सिलसिला जारी रखा। खैरातां मामियां दे सदके, दीन दे सदके, अम्मा दे सदके खैरातां मंगण वाले दी औकात तो ज्यादा देना। 2.25 साल बाद अली दी धी वापस आई, फिर आ ना पहचानिया। अपने आप को आदि अज धियां दे सामने बवा। वो जड़ियां 2 धियां छोड़ गई वो पहचान दियां ने। इसे वैन का हुक्म है करके मैं तालिबे दुआ
सैयदादी अपनी 40 घर की हवेली चाई एक एक फिरा दा बंद बू अवेदी आई वैन करती आई मुल्तान आलिया जदन गाजी दा बंद बू वैन बस बांदी बांदी मिट्टी ते शिया सुनिया कोई बड़ा मान आई अली दियां दियां नू अब्बास फिरा गाजी दा बंद बू आवे के उच्चा वैन करके आदि अब्बा किथे टुर गया भैन जींदी लालाई आफरीन आफरीन भाई आफरीन भाई मेरी सैन मिट्टियां ते बैठी है वेड़े च वैन कीता मेरी सैन दियां दोवें धियां कुरान पईयां पढ़दियां अपने हुजरियां धियां तू मावां दे लहजे नहीं भुलदे बच्ची दे कन्ना ते मां दा वैन गया कुरान बंद करके निक्की ना दिए इंज लगदा है जिवें बाहर अम्मा ज़ैनब बच्चियां कुरान बंद करके मुल्तान आलिया बाहर निकलियां हुसैन जड़ा 40 घरां दा सांझा ही दरवाजा खोलिया सामने मिट्टी ते कोई ज़ईफा मैला लिबास वालां च खा के फकीराना हालत लिबास दसदा मुद्दतां दी सफरां च धूड़ां ते मिट्टियां लिबास ते पईयां पहले ते बच्चियां खलोतियां रहियां बीबी वैन पई करदी आई कन लाया ते हौली हौली पई आदी नहीं भुलदा तेरा भजदे घोड़े तू लहजा अम्मा लै लेकिन बच्चियां दे ज़हन विच भी नहीं है साडी अम्मा आलिया जान दियां साडी अम्मा नाल 9 मामे गए जिस मां नाल एक मामा होए ओ नहीं रुलदियां साडी अम्मा नाल मामा अब्बास गया लहजा सुनन वास्ते अखीर खलोती रही निक्की वड्डी दी मेरी सैन दी टुरदी कोला बैठी हालत केड़ी है अरबी बुरका सर ते चेहरा मुबारक नजर नहीं आ रहा सजे पासे सकी धी बैठी है इशारा मसैब दे जे किसे ने समझ आवे 2.5 साल दे बाद सकी धी मां नु पिया दी ज़ईफा शायद मैं जल्दी पढ़े तो समझ नहीं आ दिल दिया के ना ज़ईफा जी करा फरमाए इथे मिट्टी ते बाणा मनाए किस दी साडी अम्मा जान दी किथे तोड़ी अम्मा फरमाए मामिया नाल इराक टुर गई तुरदी वारी आ गई है साडे दरवाजे ते कोई सवाल ही मिट्टी ते ना बवे फरमाए बेटा मैं सवालन नहीं मैं मंगण वाली नहीं कौन हो मैं परदेसण जेड़ा मां दी झोली तुशिया जुमे जुमल जम जमया जुमले तो दी हाय निकले बच्ची आदी है तोड़ा ना के फरमाए उम्मल मसाए बीबी तोड़ा वतन केड़ा है फरमाए बेटा मेरा वतन शाम है शाम दी बीबी मदीने क्यों आए हो फरमाया मोहम्मद नबी दा सलाम करना आई सलाम कर बैठियां ते मेरा दिल कीते औलादे मोहम्मद दे घरां दी ज़ियारत करां वेखां किथे वसदे रहे अरशां दे शहजादे बच्ची वेख के दी ज़ईफा आ जाई आज साडे घर ज़ियारत दे काबिल नहीं रह गए उदण आवे आ जदन अम्मा ज़ैनब वसदी आई जदन अम्मा वसदी आई इथे फरिश्ते साडियां चकियां पीण दा इंतजाम फरमाए बिस्मिल्लाह ज़ईफा अगर बने ते साडे घर आओ कलीन हाज़र नहीं जाने ते वतन ते टुर जाओ साडे बाबा जान भी नाराज होंगे उन्हां मिट्टियां ते बैठियां तुहानू वेख के तुहानू कुछ नहीं आना साडे नाल नाराज होना फरमाए मैं जाना तुहाडा बाबा जान मैं वादा करनी है तुहाडा बाबा नाराज ना हो बच्ची आदि जिथे बाण दी वजह फरमाए 2 वजह एक ते मैं थकी बड़ी हां मुद्दत हो गई है पहली बारी अपनी मर्जी नाल बैठी हां जदन मैं उजड़ी आई 9 घंटे ना मैं किसे खलोण दिते ना मैं मर्जी नाल बहन दिता है एक ते मेरा दिल करदा है मैं राज साइयां करदा दूजा जिथे मैं बैठी है इस घर दे अंदर कोई बच्चा कुरान पे पढ़दा है ओदा तिलावत सुनन बैठ गई बच्ची आदि असी पढ़े किस फरमाए मैं ते मेरी छोटी बहन छोटी किथे दिया कंड पीछे दरवाजे खलोती है फरमाए एडे सोने ले जे किथू पकाए जे बच्ची आदि दसन ते दिल नहीं ज़ईफा ले जा साडा नहीं है साडी अम्मा आलिया दा है अजे साडे कोलों सुनिया नहीं साडी अम्मा तो नहीं सुनिया अम्मा पढ़दी आई नाना अली छुप के अम्मा दा कुरान फरमाए बेटा तुसी भी सोना पढ़दी हो उठो थोड़ा जा कुरान पढ़ो मैं तुहाडा कुरान सुनो
بچی کوشش کر دی ہے میں چہرہ ویکھاں، چہرہ نظر نہیں آتا. میری سینہ دی سیدو بچی ادی جیا پر میں سید تے کسے نو خالی نہیں ٹور. میرا پتر شام جا کے میں کی یاد کر سا میں سیدان دے گویاں تو خالی والا ہی. نہ میں کھان منگے نہ میں لان منگے او شے منگیے جڑی تواڈی ملکیت ہے. جی میں قرآن سید پڑھ دے نہیں کوئی نہیں پڑھ دے. اٹھو تھوڑا جا قرآن سناؤ. بیٹھی رہی سا کی ایک کوثر دی دی بچی اٹھ کھلوتی نکی دا ہاتھ پکڑ کے دی ٹور قرآن سنائیے. مقدی ہے میری مجلس بچیاں کے قرآن کھولے نے کھولے دعانے ملتان آلے پڑھن نہیں ہویا وڈی پڑھ دی رہی ہے. نکی دیاں اکھاں وس دیاں رہی ہیں. قرآن دے ورق پسدے رہے ان پائیں ایتا وڈی نکی پڑھ کے آدھی تم ہی پڑھنا. اس کی اتنیاں منتہ کیتیاں نکی رو کے آدھی تم وڈی ہیں تیرا حوصلہ وڈے تم پڑھ میرے بس دی گل نہیں رہی. کیوں آدھی ہے تجھے کول مٹیاں تے بیٹھی رہی ہیں میں کھلو کے ویدی رہی ہیں ادھے ساری چون رات پھئی باندھی آئی ہے. انہیں لگتا ہے جی میں انہوں کوئی مار دارے ہے ادھے ساری جتازہ لکھم آفرین آفرین میں صدقے آئے. انہیں لگتا ہے جی میں چھڑاوے نالا کوئی نہیں. آجا کہ ان پوچھے ان کس مارے دوں بچیاں ٹور پیاں دوں. عبداللہ بن جعفر تیار مسجد چگھار آگئے دروازے جو داخل ہوئے سینی ٹور دے اپنے دروازے کے سامنے کوئی پردہ دار بی بی فقیرانہ لباس میلہ پرکا حالت وے کہ عبداللہ چپ کر کے گزر کے پاک ہو گیا. کوئی سوالہ نے اگے بھی تھے منگنا لے ہم میل قرآن دی قسم جدن وارث چپ کر کے گزرے اس لئے آسمان علموں کر کے دی پتہ نہیں تیرا دین بچ یا کوئی نہ. او میرا اللہ تیرا دین بچ گئے میں اپنے ویڑے اجنبی ہو گئی. دھیان وے کیا دن بیٹا باہر کون ہے ان دیو خیرات بابا منگن آلی نہیں. عبداللہ دن بیٹا بازے ہو شریف اجڑ دن جنہوں منگن دوال نہیں آم سیدہ سے بن منگے عطا کرنے جاؤ انہوں کوئی شہدے ہو. نکی آدھی بابا نہیں منگ دی. بابا تسی جا کے پوچھو. عبداللہ دن بیٹا سی غیر محرمہ نال کدی نہیں بولو پر میں بابا جان ایک باری بول کے ویکھو نکی دی چوکھا رنی ہے شاءاللہ نکیاں نہ رو. عبداللہ ہاں لالا کیا دن تو کیوں رونی ہے دی بابا میری خاطر دے نال بولو. گلہ ان کر دیئے جی میں اماں زینب بولے بابا دا لہجہ ساڑی اماں نال مل دے. عبداللہ ٹور پہ دروازے کھلوتے جتھے مٹیاں تے بیٹھی ضعیفہ چہرہ مبارک زمین آلے جی کراں فرمائی نہ دماغ ہر کوئی نہیں جڑی شے چاہی دیا میں انداز یہ توڑی مہربانی میں کوئی منگن آلی تے نہیں پر میں تو منگن آلی نہیں تے غریب میں بھی نہیں. رئیس رب جعفر تیار دا میں پتروں ساڑھے گھر کسے شاید ہی کمی نہیں. میں حکم پہ دے نہ مانگ حکم دا نام آیا واجب ہو گیا منگنا شرعی حاکم ہے. میری سینہ دیجئے حکم دیتا نے پھر ایک میری شرط بوئے جنہ کھلو وہ میرے سامنے تسی میرے حلوے کھو میں تو اڈے حلوے کھو میں منگنا تسی میں دیو دنیا پتہ لگے اس منگیا کی آئی تسی دیتا کی آئی. عبداللہ ٹور پہ مکئی میری مجلس سامنے کھلو گئے دھیاں سجے کھبے پیو دے کھلو گئے دھیاں دی نگاہ مالے پاسے آلیہ دا چہرہ مبارک زمین آلے پاسے مٹیاں تے بیٹھی. عبداللہ دے لے آگیا میں سامنے مانگا پہلی واری علی دی دی زمین آلے پاسو سر چاہے سامنے نظر کیتی ہے تے وارث دیاں اکھاں باندھا ہے. فرمایا پتر جعفر تیار دا ذرا میرے الوے کھو میں کون. عبداللہ دی آواز آئیے بی بی اللہ مانا کسی سیدہ سی غیر محرمانو کدی نہیں ویکھیا تو نہیں جان دی اسی بنو عاشم غیر محرم نو نہیں میں دے غیر محرم دا نام آئے تلیاں ٹیک کے علی دی دی مٹیاں توٹھی ہے ماتم کر کے آدیے چاچے جایا میں نویکھنا محرم نہیں زینب میں علی دی وڈی دھی میں عباس دی مرشد زادی میں علی دی دی دا نام آئے عبداللہ مون دے بھار مٹی دے
گئی قاسم فرمائے زندہ ہی تلاش دے گھوڑے بھاج گئے پوچھ دے آئے عبداللہ دست دی آئی علی دی دی اخیر پوچھ دے میرے اونا محمد میں چاچے جایا تیری نسل مک گئی دین تو قربان ہو گئے فرمایا الحمدللہ میں ٹورے تان میرا کربلا حصہ ہو جائے کیسی جنگ کیتی نے فرمایا اے تیرے واحد پتر نے جنہ میدان جنگ کر کے دسے ساڑھے نان کے بھی ہاشمی ساڑھے داد کے بھی ہاشمی سونی جنگ کیتی نے آخری ویلے توڑا ایک پیغام میں دے گیا عبداللہ وے کیا دن کیڑا پیغام ایک باری واجب دی نیت ہے میرے علوے کھو این عبداللہ دن کے پیغام پہلی باری علی دی دھی برکے جو ہاتھ کر دے اے لو پتر سلام دیں دے آنے منبر دی قسم عبداللہ تڑپ کے کدی متھا سجی دیوار نال کدی کھپی نال آدر میں پترہ دی پرواہ نہیں میں ہور بھول پہ گئے میری سیدہ دی آنکھیں تے پتر زندہ کرا دے حوصلہ کر آدر پترہ دی پرواہ نہیں میں دس تیرے ہاتھ کی وہ زخمی نے رو رو کے پیا دیے اے بدلائی دی ان سکھا سال میں قیدن رہیا ہو ان کے نہیں آکھیا ماتم حسین مومنین ماتم داری شرکت کرو نیاز میں تمام اتنا فرما کے منائے